बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका फैमिली फ़िज़िशियन डॉक्टर मोहम्मद आसिफ़ यूनुस। आज हम डिस्कस करेंगे स्लीप एपनिया और उसके ऊपर एक रिसर्च आर्टिकल जो कि गूगल न्यूज़ के ऊपर छपा है, उससे मुतल्लक़ कि स्लीप एपनिया के साथ कौन से हैज़र्ड्स जो कि नई रिसर्च के मुताबिक सामने आए हैं, यानी वो है माइक्रो ब्लीड्स, यानी दिमाग के अंदर छोटे छोटे जो माइक्रो ब्लीड्स होते हैं, वो इसके ऊपर डिटेल से डिस्कस करते हैं इंशाल्लाह। सबसे पहले मैं ये एक्सप्लेन करूँगा कि स्लीप एपनिया क्या होता है। इसके ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन थोड़ा मुख्तसर इसके ऊपर इंट्रोडक्शन इस वक्त भी डिस्कस कर लेते हैं। स्लीप एपनिया से मुराद ये होती है कि नींद के दौरान बार बार सांस का रुक जाना और फिर दोबारा से चंद सेकंड्स के वक्फे से दोबारा सांस बहाल होना। इसकी बहुत सारी वजूहात होती हैं। नंबर एक हम कह सकते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, और नंबर दो है सेंट्रल स्लीप एपनिया। यानी ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया से मुराद ये है कि कोई ऐसी हमारे गले में ऐसी रुकावट है जिसकी वजह से सांस रुक जाता है और जो हमें दोबारा से सांस लेने के लिए नींद से बेदार होना पड़ता है। यानी हमारा दिमाग हमें नींद से बेदार करता है दोबारा से सांस लेने के लिए। तो इसमें जो कॉमन वजूहात हैं वो मोटापा यानी ओवरवेट होना, इसकी वजह से जो हमारे गले के इर्द गिर्द चर्बी की ज़्यादा मिकदार जमा हो जाती है, जिसकी वजह से गले का अंदरूनी हिस्सा जो वो तंग हो जाता है, जिसकी वजह से सांस रुकता है। नंबर दो पे एनाटॉमिकल जो डिफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, यानी पैदाइशी तौर पे अगर किसी का गला इस तरह तंग है या उसकी जा की पोजीशन ऐसी है या कोई और इस तरह का उसको डिफ़ेक्ट है जो एनाटॉमिकल यानी स्ट्रक्चरल डिफ़ेक्ट है, उसकी वजह से भी स्लीप एपनिया हो सकता है। इसके अलावा यानी एज के साथ साथ, यानी बढ़ती हुई एज के साथ हमारे जो मसल टोन है वो डिक्रीज़ हो जाती है, जिसकी वजह से हमारी ज़ुबान पीछे को ऑब्स्ट्रक्ट कर सकती है, यानी ज़ुबान की रुकावट हो सकती है, जिसकी वजह से या जो सॉफ्ट पैलेट है उसकी वजह से भी यानी स्लीप एपनिया हो सकता है। इसके अलावा हमारी जो स्लीपिंग पोजीशन है, यानी मिसाल के तौर पे अगर हम बिल्कुल सीधे लेट के सोए हुए हैं तो ऐसी सूरत में भी जो टंग ऑब्स्ट्रक्शन होती है, यानी ज़ुबान की वजह से जो थ्रोट में चोकिंग हो सकती है, चूँकि नींद में फर्दर मसल टोन कम हो जाती है, जिसकी वजह से ज़ुबान पीछे को गले के अंदर की तरफ झुकाव करके गले को कि जो उसका जो पैसेज है उसको तंग कर सकती है, जिसकी वजह से सांस रुक सकता है। इसके अलावा कुछ डिजीज़ भी ऐसी होती हैं, मिसाल के तौर पे हाइपोथायराइडिज़म है, जिसमें पूरे जिस्म का जो फंक्शन है वो स्लो डाउन हो जाता है, उसमें भी मसल टोन डिक्रीज़ हो जाती है, जिसकी वजह से स्लीप एपनिया हो सकता है। सेंट्रली जो काजेज़ हैं, यानी सेंट्रल स्लीप एपनिया, इसका मतलब होता है कि ऐसी वजूहात जो दिमाग से जिनके जो सिग्नल आ रहे होते हैं हमारी ब्रीदिंग के, वो किसी तरीके से ऑब्स्ट्रक्ट हो। यानी मिसाल के तौर पे कुछ डिजीज़ ऐसी हैं जिनमें ऐसा हो सकता है। हार्ट फेलियर है। हार्ट फेलियर से मुराद ये है कि हमारे फेफड़ों में जो सांस लेने वाली परतें हैं, जो दीवारें हैं बारीक बारीक, उनके ऊपर रतूबत ज़्यादा हो जाती है, चूँकि दिल जो है वो वहाँ से पानी को, खून को सही तरीके से खींच नहीं सकता, जिसकी वजह से कंजेशन होती है और उसकी वजह से भी स्लीप एपनिया हो सकता है। इसके अलावा जो है सेरेब्रोवास्कुलर एक्सीडेंट्स यानी CVA, यानी आम अल्फाज में कहा जाए तो फालज के मरीज़ों में भी चूँकि दिमाग के कुछ हिस्से मुतासर हो चुके होते हैं, तो वहाँ से प्रॉपर सिग्नलिंग नहीं हो पाती, जिसकी वजह से स्लीप एपनिया हो सकता है। कुछ मेडिकेशंस भी स्लीप एपनिया कर सकती हैं, जैसा कि ऐसी दवाइयाँ जिनमें नींद का अंसर ज़्यादा होता है, जैसे ओपियाइड डेरिवेटिव्स हैं। तो ये कुछ काजेज़ हैं स्लीप एपनिया की। लेकिन जो रिसर्च इसके ऊपर अभी हाल ही में शाया हुई है वो ये है कि जिन लोगों को स्लीप एपनिया का प्रॉब्लम होता है, यानी उनकी अलामतें इस तरह की होती हैं कि सोए हुए आदमी, अक्सर ऐसे लोग जो हैं वो ज़्यादा ऊंची आवाज़ से खर्राटे ले रहे होते हैं, और खर्राटे लेते लेते या जब उनका वो चोकिंग होती है तो वो सांस उनका रुक जाता है।
اور چونکہ وہ گہری نیند میں ہوتے ہیں اس وجہ سے انہیں فوری طور پہ اس چیز کا پتہ نہیں چلتا، لیکن جیسے ہی دماغ کا جو یعنی ایمرجنسی سسٹم ہے وہ اس کو الرٹ کرتا ہے اور وہ اس کو وارن کرتا ہے اور پراپر دوبارہ سے ری سگنل بھیجتا ہے، ری سگنل کرتا ہے، جس کی وجہ سے سانس دوبارہ سے چند سیکنڈ کے بعد دوبارہ بحال ہو جاتا ہے۔ تو یہ ہر تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد، ہر چند وقفے کے بعد یہ پروسیس ہوتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے نیند بھی ڈسٹرب ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ جو ریسرچ کے مطابق ہمارے دماغ میں جو باریک باریک خون کی نالیاں ہیں جن کو کیپلریز کہتے ہیں، ان میں سے یعنی کہ وہ تھوڑے تھوڑے جگہوں سے وہ ان میں سے لیکیج شروع ہو جاتی ہے، اس کو مائکرو بلیڈز کہتے ہیں۔ اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ ایک دفعہ مائکرو بلیڈ ہوگا وہ اتنی تھوڑی مقدار میں ہوتا ہے کہ وہ جسم کے اوورآل فنکشن کو متاثر نہیں کرتا، لیکن وہاں پہ چونکہ انجری ہوتی ہے، سکارنگ ہوتی ہے، اور آہستہ آہستہ سے دماغ کا جو پراپر ٹیشو ہے وہ سکارنگ سے یا اور ٹیشو سے ریپلیس ہوتا جاتا ہے، اور جو نیورونز کا جو ایک دوسرے سے رابطہ ہے وہ پراپر طریقے سے نہیں ہوتا۔ اس کی وجہ سے مختلف قسم کے عوارض پیدا ہوتے ہیں، جیسے الزیمر ڈیزیز ہے، ڈیمنشیا ہے یعنی بھولنے کی بیماری، یا دماغ میں جو مختلف قسم کے عوارض ہیں جو ان کے فنکشن کو متاثر کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ دماغ کی ایجنگ جو ہے وہ بہت زیادہ تیزی سے ایڈوانس ایج کی طرف جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ایسے افراد جن میں یہ مائکرو بلیڈز ہو رہے ہوتے ہیں، ان میں مزید کسی بڑی بلیڈنگ کا خطرہ بھی زیادہ ہو جاتا ہے، جس سے یعنی فالج کا اٹیک ہو سکتا ہے۔ تو اس ریسرچ کے مطابق اگر کسی کو سلیپ ایپنیا کا پرابلم ہے، جو کہ خاص طور پر گھر والے جو دوسرے افراد ہیں وہ اس کو آبزرو کر سکتے ہیں، یا دوسری صورت میں کچھ ایسی علامات ہوتی ہیں کہ جب کوئی بھی ایسا مریض جس کو سلیپ ایپنیا کا مسئلہ ہے اگر وہ بیدار ہوتا ہے تو ابھی تک وہ اس کا جسم تھکا تھکا ہوتا ہے، وہ پراپر فریش طریقے سے نہیں اٹھتا، چونکہ اس کی نیند صحیح پوری نہیں ہوئی ہوتی، اور دن کے وقت بھی اس کو نیند آ رہی ہوتی ہے، اور اکثر وہ کمپلین کرتا ہے جی میری نیند پوری نہیں ہو رہی ہے۔ دراصل اس کی نیند پراپر پیٹرن پہ چل نہیں رہی ہوتی، جس کی وجہ سے وہ اس کو اس طرح کے سمٹم آ رہے ہوتے ہیں۔ تو اس کو پراپرلی نوٹس کرنا چاہیے اور اس کا ٹریٹمنٹ کرنا چاہیے۔ اس کے مختلف ٹریٹمنٹس ہیں، کچھ ایسی ماؤتھ ایڈز ہیں جن کو لگایا جاتا ہے منہ کے اندر، یا کوئی ایسی پوزیشن دی جاتی ہے، وہ پراپر جب کسی کو پرابلم ہو تو کسی ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں تو وہ اس کا یعنی پراپر جو ہے حل بتا سکتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ اپیئر ہونے والے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔